बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान पाक के अंदर एक ज़िक्र है तहरीक का, तहरीक इस्लामी का, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्पा की। और उस ज़िक्र को कुछ यूँ मामूल किया गया है कि वो एक कोंपल है जो बीज से सर निकालती है और फिर वो बड़ी हो जाती है और फिर वो लहलहाती है, और देख के इससे मुंसलिक लोगों को या इसके मोहब्बत रखने वाले लोगों की आंखों में ठंडक का बायस है और दुश्मनों का दिल जलाती। ये आयत का मफहूम है जो मैंने अर्ज किया है, मैं कोई वो नहीं हूँ, लेकिन ये आयत हमेशा इस तरह के मौक़ों पे मेरे जहन में आती है। आप इसको यूं भी कह सकते हैं। पिछले दिनों हमने एक व्लॉग किया, और वो व्लॉग इस अमर के ऊपर था कि ये एकदम पीटीआई के ओवरसीज जो भोंके हैं जनाब शहबाज गिल साहब की सदारत के अंदर या उनकी क़यादत और सयादत के अंदर डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन जनाब जनरल अहमद शरीफ साहब के ऊपर ज़ुबान दराजियां करना क्यों शुरू हो गए, एकदम ये इनको पढ़ क्यों गए। तो मैंने उसमें अर्ज़ किया था कि बुनियादी मसला ये है कि ये नौजवानों को और अबलागियात को अपने बाप का असासा समझते, अपने बाप की जायदाद समझते, ठीक है? तो इनके ख़्याल के अंदर नौजवानों से कोई और मुख़ातब होकर कलाम करने की कोशिश करे, तो ये इनके ख़्याल में, यानी कि यूथड़ों के ख़्याल में, यानी कि इमरानुओं के ख़्याल में एक नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म हो, और नतीजे के तौर के ऊपर वो उसके ऊपर पिल पड़ते हैं। गुज़िश्ता दिनों अच्छा, लेकिन अब उसका जो जवाब आया है उसकी चूँकि मुझे ज़ाती तौर पे खुशी हुई है, तो मैं फ़ॉलो अप व्लॉग करने बैठा हूँ। अब जो है अब हुआ क्या है कि गुज़िश्ता हफ़्ते जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब ने जनाब जनरल अहमद शरीफ साहब के ऊपर तबर्रा फ़रमाया। और अहमद शरीफ साहब आपको पता है क्या करते हैं, वो मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों में जाते हैं, वहाँ पे तुलबा इकट्ठे करते हैं और खुलेआम उनसे सवालात लेते हैं, किसी भी मौज़ू के ऊपर जो कि फ़ौज से रिलेटेड हो, वो उनके जवाबात लें। और वो मदारस में भी जाते हैं, वो यूनिवर्सिटियों में भी जाते हैं, और निजी और सरकारी दोनों यूनिवर्सिटियों के अंदर जाते हैं और अपना बात और अपना कलाम सामने रखते हैं। अच्छा, ये कोई पहली बात नहीं है। लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज़ यानी कि लम्स के अंदर जनरल बाजवा साहब तशरीफ़ लाए, और जनरल बाजवा साहब को चूँकि बोलने की बीमारी थी, तो बेतुकान 8 घंटे बोले, ठीक है? और वहाँ पे जिन बच्चों ने कोई कंट्रोवर्शियल सवालात किए, उनकी या उनके वालिदैन की या अज़ीज़ों की बाद में ज़िंदगी भी अजीरन फरमाई हो। तो या अगर आपके अंदर इतना हौसला नहीं है, तो आप फिर जाइए ही ना। और अगर आप जाते हैं और लोगों को खुलेआम दावत देते हैं, तो फिर दिल बड़ा रखिए और उनको जवाब देने की अपने अंदर सलाहियत पैदा कीजिए। अगर आप ये सलाहियत पैदा किए बगैर इतने आला ओहदे पे मुतमक्कन हो गए हैं, तो फिर आपके इर्द-गिर्द मौजूद लोगों को आपको एडवाइस कर देनी चाहिए कि सारे अड्डा बाहर निकल के नहीं दीदा, हम अपनी पिच में रह के बैटिंग करते हैं, बारी जो मिल गई हो। अहमद शरीफ साहब मुझे इस वजह से अच्छे लगते हैं कि उन्होंने कोई पॉलिसी रखी ही नहीं। उन्होंने कहा जनाब ये हम हैं, ये आप हैं। आइए पार्टी करते हैं। ठीक है, पूछो क्यों पूछना? ठीक है ना? अच्छा, अब ये अहमद शरीफ साहब की ये जो फ़िलॉसफ़ी है, ये मुझे अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। मैं भी इस तरह के एक इंटरैक्शन, बल्कि 2-3 इंटरैक्शंस के अंदर शरीक हुआ हूँ। तो एज़ ए ऑब्ज़र्वर बैठ के चुप करके मैंने देखा है कि वो क्या कर रहे हैं, और मुझे भी लगा कि यार सवाल वाह वाही सख़्त कर गया बंदा। ठीक है, इन्हें नहीं करना चाहिए सी। ये कम से कम अल्फ़ाज़ का चुनाव मुनासिब होना चाहिए था, लेकिन मैंने देखा कि साइंसदान के पुत्र के माथे के ऊपर ज़रा बराबर शिकन नहीं आई, और उसने फिर मुस्कुराते हुए माइक सँभाला और जवाब दिया। खैर, ये बात हट के। अब पीटीआई समझती है कि नौजवानों से इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के अलावा और कौन मुख़ातिब हो सकता है? तो उन्होंने जो है पहले तो अपने बैरून मुल्क मौजूद लोग खोले उनके ऊपर, अहमद शरीफ साहब के ऊपर, और जब उनसे इम्पैक्ट नहीं हुआ, तो फाइनली इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब ने गुज़िश्ता हफ़्ते अपने ट्विटर हैंडल से
جو کہ باہر سے کہیں سے آپریٹ ہوتا ہے. اور بائی دا وے انہیں ہوں بھی کہہ دیتا ہے کہ جو میرا ٹویٹر ری ٹویٹ نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں. وہ میرے کو والی یاد آ گئی بابا جی کہنے نے جنہیں تو والدہ پاوے اے ڈیالو نے بابا جی بھی کہہ رہا تھی پوسٹ یا شیئر نہ کرے میری پوسٹ. وہ بالکل ایگزیکٹلی وہی ہو ہے. انہوں نے کہا گزشتہ دنوں کل جو ملنے گئے ہوئے تھے یعنی کہ جمعرات کے جمعہ بدھ کے روز جو لوگ ملنے گئے تو ان کو کہا کہ آپ میری پوسٹوں کو شیئر اور لائک نہیں کرے گا وہ پی ٹی آئی میں نہیں ہوگا. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ بنیادی طور پہ موصوف کی جو ریچ ہے وہ بہت نیچے چلی گئی ہے. کوئی لائک اور شیئر ہی نہیں کرتا ہے. جو بکواسیات اور افواہیات انہوں نے اس کے اوپر بکی ہوتی ہیں. لگتا ہے بابا کوڈا اور عمران احمد خان نیازی کی پوسٹ ایک ہی بندہ لکھتا ہے. ٹھیک ہے. یا ہو سکتا ہے کہ بابا کوڈا ہی عمران احمد خان نیازی کی پوسٹ لکھتا ہو. تو خیر اب حال بیچارے کا یہ ہو گیا ہے حال مقیم اڈیالہ جھینگا لالا کا کہ وہ کہتا ہے کہ میری پوسٹ یہ نا ٹویٹر دی وہ شیئر بھی کرو گے تو ٹکٹ ملے گی پارٹی رہو گے. تو خیر ان کو ابلاغیات کی اہمیت کا اندازہ ہے بلکہ کچھ زیادہ ہی اندازہ ہے. تو لہذا ابلاغیات میں جب ان کو کوئی شکست دینے لگتا ہے اور یا کسی موقع کسی محاذ کے اوپر شکست دیتا ہے ٹھیک ہے اس کی جان کے در پہ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. آہو تو وہ انہوں نے ہمارے ساتھ اب احمد شریف صاحب جناب اس کے خلاف عمران احمد خان نیازی صاحب نے ٹویٹ کی کو انہوں نے کہا اچھا اس بات کے اوپر بانی پی ٹی آئی کو آگ لگتی ہے. تو آہو صاحب بھی ایک جگہ کے اوپر ایک تعلیمی ادارے میں یونیورسٹی میں گئے اور وہاں پہ انہوں نے طلباء کو ویسے ہی خطاب کیا جیسا اس سے پہلے احمد شریف صاحب کرتے آ رہے تھے. خاک سار بڑے احترام کے ساتھ حافظ صاحب کی اس حرکت کو ان کی ایک چھوٹی سی شرارت کے اوپر محمول کرنا چاہے گا کیونکہ حافظ صاحب اس سے پہلے تو گئے ہی نہیں کہیں. چونکہ اس کو تکلیف ہو رہی ہے اس کی چبن ہو رہی ہے تو چلے پہ ہم بھی کرتے ہیں. تو بنیادی طور پہ مقصد یہی تھا. آبجیکٹو وہی ہے جی. ایک پروپیگنڈے کا طوفان اٹھایا گیا ہے پاکستان کی ریاست کے خلاف پاکستان کی حکومت کے خلاف اور پاک فوج کے خلاف. اور پاک فوج کے بہت ساری باتوں سے ہمیں بھی اختلاف ہوگا اور ہوتا ہے اور ہم اس کا اظہار بھی کر دیتے ہیں نپت الفاظ کے اندر اور ان کو عرض بھی کر دیتے ہیں کہ یہ مناسب نہیں لگتا. لیکن جس لیول کی زبان یہ یوتھڑ یا ان کی آئی ڈی سے استعمال ہوتی ہے ابھی پاکستان کا بدترین دشمن ایون بھارت بھی ایسی زبان استعمال کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتا ہوگا. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ذہنی طور پہ مجہول اور پست دماغ لوگوں کی ایک گندی نسل پیدا کر دی ہے یہ کھوتی خیل. یہ کھوتا خیل ہے نا قبیلہ ان کا نام. تو یہ کھوتا خیل نے یہ گندی نسل کی اور بد زبانوں کی ایک پوری نسل جنریٹ. اب اس نسل کو مطلب کہ مارا تو جا نہیں سکتا ایلیمینیٹ تو کیا نہیں جا سکتا. اس نسل کو تبلیغ کی جا سکتی اور تبلیغ انبیاء کا شیوا ہے. میرا مطلب ہے مشرکین مکہ جو ہے کیا وہ یوتھڑوں سے زیادہ گمراہی کا شکار ہو چکے؟ ٹھیک ہے. منافقین مکہ یا مشرکین مکہ جو تھے کیا وہ ان سے زیادہ گمراہی کا شکار تھے؟ اور اگر نہیں تھے اور ان کو تبلیغ کی گئی اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جان پہ کھیل کے ان کو تبلیغ کی تو پھر ان کو بھی تبلیغ ہونی چاہیے نا. لیکن اس تبلیغ کے نتیجے کے اندر جن کی جو شیطان گری ہے جن کی جو خباثت ہے جن کی جو جسے کہنا چاہیے جو جھوٹ کا ایک انہوں نے مینار بنا رکھا ہے جس سے ان کو مالی فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے وہ جب ڈگمگاتا ہے اور گرنے لگتا ہے تو پھر وہ اس کے اوپر ریئیکٹ کرتا. تو عمران احمد خان نیازی نے جناب احمد شریف صاحب کی طرف سے مختلف اداروں میں جا کر پاک فوج کی فلسفی اور ان کی جو پالیسی ہے اس کی وضاحت پیش کرنا شروع کی تو عمران احمد خان نیازی کو آگ لگی.
یعنی کہ احمد شریف صاحب نے جو آگے جب پیش کرنا شروع کی تو عمران احمد خان نیازی کو آگ لگی. آپ صاحب نے کیا اچھا ایل ایف ہے میں بھی جا رہا ہوں. اب تک کے لیے اتنا ہی. آگے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.